दे सबा तेरा गुजर होवे अगर सुए हरम दे सबा तेरा गुजर होवे अगर सुए हरम पहुंचा सलाम उस रौजे पर है नबी ये मोहतरम दे सबा तेरा गुजर हुए अगर सुए हरम रुए हसी रुए हसीन शमशुद्धार रुखसारे हो बद्र तुजा वो जात जो नूर रुलुदा कफ़ दस्त है बहरे करम बादे सबा तेरा गुजर हुवे अगर मतलब धक्का लगाएंगे तो बोलेंगे सेल्फ स्टार्ट नहीं रहेंगे। कुरान में कुरान एक ऐसी किताब है जिसके बाद हर सवाल का जवाब है। किसी मौलाना के पास नहीं, किसी मजहब वाले के पास नहीं, कुरान के बाद हर सवाल का जवाब है। और ये उलमा की मैं मौजूद की मर्ज कर रहा हूँ, एक हल्की सी झलक दिखाता हूँ कुरान की, दिखाऊं? अरे देखेंगे नहीं देखेंगे? बेशक अमेरिका यूरोप में जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उसका फौरन बाईपास एक ऑपरेशन होता है छोटा सा, उसमें एक हिस्सा होता है उसको निकाल के बाहर कर देते हैं। इसी तरह दो बच्चे आए, एक बेटी और एक बेटा, दोनों का ऑपरेशन ऑपरेशन होने के बाद जब ऑपरेशन थिएटर से निकले दोनों बच्चे तो आपस में खलत मलत हो गए, बेटा किसका है बेटी किसकी ये पता नहीं लगा। तो उसमें डॉक्टर कितने 21 डॉक्टरों की टीम है, 13 ईसाई है, 7 यहूदी और एक मुसलमान है। 21 डॉक्टर टीम में डॉक्टर अब्दुल रहमान साहब से उन ईसाइयों और यहूदियों ने कहा, डॉक्टर साहब आप कहते हो हमारे कुरान में हर सवाल का जवाब है, तो बताओ अब ये बेटा किसका और बेटी किसकी कैसे पता लगेगा? जी फरमाया हां पता लगेगा जी, अभी बताएंगे। उन्होंने फौरन रابطہ कायम किया उलमा से, क्या हजरत ऐसे ही मसला सामने आया है, हमारे सैयद साहब ने पूछा कि हुजूर ये एक मसला सामने क्या करें, इन्होंने जवाब दिया परेशान मत हो दोनों माओं के दूध लैब में डलवाओ। वाह कायम डलवाओ लेबोरेटरी में डलवाओ, जिसके दूध में प्रोटीन डबल हो उसको बेटा दे दो, जिसके में सिंगल हो उसे बेटी दे दो। समझ में नहीं आया कुछ? जिसके दूध में प्रोटीन डबल हो उसको बेटा दे दो, जिसके दूध में प्रोटीन सिंगल हो उसको बेटा दे दो। इस्लाम का फैसला, अजान औरत दोहराए तो 1 लाख ने किया, मर्द दोहराए तो 2 लाख ने किया, ये है फैसला। समात्माएं कुरान में सब अदियान है, अहकाम जब उस के मिले सारे सही फे कल अदम बादे सबा तेरा गुजर होवे अगर सोए हरम हम आपसे रुखसत हुए अपने कलेजे शक हुए हम आपसे रुखसत हुए अपने कलेजे शक हुए तुम खुश रहो ऐ साकिने
شہر نبی محترم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر یا غوث یا غوث یا غوث یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا رحمت العالمین یا شفیع المذنبین یا رحمت العالمین یا شفیع المذنبین رکھ لاج تو یو ملحظی ایسا ہی بے جود و کرم باد سبا تیرا گزر ہوئے اگر سوئے حرم یا رحمت العالمین تیرا دین العابدین واہ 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 اور ایک بار بول کے بتا دو سبحان اللہ سبحان اللہ یا رحمت العالمین یہ تیرا دین العابدین محبوس قوم ظالمین فریاد جتے محترم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت جشن غوث الورا سرزمین شیر گڑھ سرزمین شیر گڑھ نعرہ تکبیر امین زندہ باد زندہ باد میرے بھائی میں گزارش کروں گا کم سے کم نعرہ لگائیے میں ایک مشورہ دوں گا عمل کے میدان میں اتر جائیے اور عمل کا میدان کیا ہے جو میرے امام نے آخر وقت میں ہمیں وصیت کی ہے میں جا رہا ہوں گواہ رہنا میری نماز ادا نہیں ہوئی بے شک بے شک اور آپ بھی اس پر عمل کرنا شروع کر دیجیے جس دن آپ اس عمل کے میدان میں اتر جائیں گے میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں آپ کا کوئی بال بھی کا نہیں کر سکتا بے شک ہم مٹھی بھر تھے قدیم زمانے قدیم میں ساری دنیا پر غالب تھے تنہا سیدنا فاروق اعظم نے 45 ملک فتح کیے 22 لاکھ کلومیٹر میلوں کے اندر ان کی حکومت تھی بے شک سارا عالم کانپتا تھا سیدنا فاروق اعظم سے اور آج آپ کا حال کیا ہے اس لیے عمل کے میدان میں اتر جاؤ اور ثابت کرو کہ ہم مسلمان ہیں یہ ثابت کرو کہ ہم مسلمان ہیں اور مسلمان کسی کا دل توڑنے کی بات نہیں کہ دل توڑنے کی بات کرتا ہے میں فرمائش کے مطابق جو مجھے حکم دیا ہے میں وہ بھی عرض کر دیتا ہوں دو تین فرمائشیں میرے سامنے ہیں وہ پوری کر کے آپ سے رخصت ہوتا ہوں انشاءاللہ اور اس ذات کی بارگاہ میں لے کے چل رہا ہوں